खुशनोद कल सबके सामने मरेगा और इसके कातिल को फौरी सजा होगी। कातिल कौन? गुलबानो। हुजूर, जो कुछ भी आज हुआ इसने मुझे काफ़ी परेशान किया है। अर्तुगल ने आज मशकों की खिलाफ वर्जी करके इस कानून को तोड़ा है और इसने सबके सामने मेरी बेइज्जती की। जब ये भी काफ़ी नहीं हुआ तो इसने सबके सामने मेरे गले पर खंजर रख दिया और ये भी काफ़ी नहीं हुआ तो इसने सबके सामने मेरी इज्जत को पामाल किया। अब तो तुम खुश हो गए मेरे भाई, तुम्हारी आरज़ू जो पूरी हो गई। तुमने एक बार फिर कबीले को मुश्किल से बचा लिया। अल्लाह करे आप लोगों का फैसला दुरुस्त साबित हो भाई। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की इस एपिसोड में सुलजान हलीमा को सब कुछ बता देती है कि किस तरह मैंने सरदार खुशनोद को सब कुछ बता दिया। तो हलीमा कहती है, देखो सुलजान, मैं तुम्हारी हमराज हूँ, मगर ये सब होने के बाद मेरी जिम्मेदारी बनती कि मैं अर्तुगल को सब कुछ बता दूँ। मैंने आज तक इनके साथ कुछ नहीं छुपाया। तो सुलजान इसे मना कर देती है और कहती है कि अभी मत बताओ वरना बड़ा मसला बन जाएगा। हलीमा इसकी बात को मान लेती है, मगर इसका ज़मीर मुतमईन नहीं होता। और दूसरी तरफ गुंदोगदो मेहरदीन को मिलने जाता है और कहता है कि हुजूर, जो कुछ भी हुआ इससे मुझे काफ़ी परेशान किया है। तो मेहरदीन कहता है कि मशकों की खिलाफ वर्जी करके इसने कानून को तोड़ा है, इसने सिपाहियों के सामने मेरी बेइज्जती की और जब ये भी काफ़ी ना हुआ तो इसने अपनी तलवार मेरी गर्दन पर रख दी और इससे बढ़कर इसने मुझ पर इल्ज़ाम लगाया। मेरी तो पूरी इज्जत इसने खाक में मिला दी। गुंदोगदो साहब, आप परेशान हो या कुछ और, मुझे इसका कोई परवाह नहीं, तो सबको शर्म आनी चाहिए। गुंदोगदो कहता है कि ऐसा मत करें जनाब, यकीनन हम इसका कोई हल निकाल लेंगे। मेहरदीन कहता है कि आप क्या हल निकालना चाहते हैं जनाब गुंदोगदो? अब आपकी शादी मेरी बेटी से नहीं होगी। जब तक ये मसला हल नहीं होगा आप मेरे खेमे में दोबारा कदम मत रखना। और जंगल में जनाब शेख इब्नुल अरबी साहब और गनी बैठे होते हैं। शेख साहब गनी को अल्लाह पाक की बड़ाई बताते हैं। काफी वक्त तक इनकी गुफ्तगू जारी रहती है। तो इसी के साथ अर्तुगल इधर आ जाता है और उधर कबीले में गुंदोगदो हाइमा खातून से कहता है कि बात यहाँ तक पहुँच गई है, मेरा भाई अर्तुगल एक बार फिर जीत गया। तो हाइमा खातून कहती, क्या तुम्हारी इसके साथ बात हुई है? अर्तुगल आखिर मेरी शादी में खलल डालने में कामयाब हो गया। हाइमा खातून कहती कि बेटा, हर चीज की कोई ना कोई वजह होती है, तुम्हें सब्र से काम लेना होगा। और दूसरी तरफ आलिया मेहरदीन से कहती है कि सुलजान ने गुलबानो को उलझन में डाल दिया है, भाई हम इस सूरत हाल से कैसे निकलेंगे? तो मेहरदीन तक सरदार खुनोद की मौत सब सिपाहियों के सामने होगी और इसके कातिल को फौरी सजा होगी। कातिल मतलब गुलबानो। गुलबानो के दिमाग में सुलजान ने जहर भर दिया, वो बेचारी सरदार खुशनोद को मार डालेगी और नतीजा हम एक तीर से 3 शिकार कर लेंगे। तो आलिया कहती है कि भाई ठीक है, मगर हम लोगों को इस खेल में कैसे कायल करेंगे? तो मेहरदीन कहता है कि तुम फौरन जाओ और जहर की तैयारी शुरू करो, मेरी बहन मुझे तुमसे एक आखिरी कुर्बानी चाहिए। तो आलिया कहती है कि भाई आपके इस मुबारक रास्ते में मैं मौत तक जाने को तैयार हूँ, मुझे क्या करना होगा? तो मेहरदीन कहता है कि तुम भी वो जहर पियोगी, फिक्र न करो आरिफ भाई, तुम्हें मौत के मुंह से बचा लेंगे, बिल्कुल जैसे पहले तुमने खुशनोद के साथ किया है। ये बिल्कुल ऐसा लगना चाहिए कि तुम और खुशनोद दोनों गुलबानों का निशाना थे। और दूसरी तरफ जंगल में शेख साहब अर्तुगल से बाज़ंतीनी सफर के बारे में पूछते हैं। अर्तुगल वहाँ के सारे हालात इनको बताता है। शेख साहब कहते हैं कि ए सलमान शाह के बेटे अर्तुगल, ये बात तो वाज़ेह है कि तुम एक नया रास्ता इख्तियार करने जा रहे हो। इस रास्ते में तुम कबीले के सबसे वफादार और नेक लोगों को लेकर जाना, क्योंकि नई सरजमीन पर वो सही तरीके से तुम्हारी खिदमत कर सकेंगे। याद रखो, तुम्हारा कबीला तुम्हारा अक्स है, इन्हें देखकर तुम्हें अपना आप नजर आएगा और खुद को देखकर तुम्हें वो नजर आना चाहिए। उधर कबीले में दुहान और ताहिर की कुश्ती चल रही होती है। तो बामसी कहता है कि भाई ये इश्क भी क्या चीज है, कल आप दुखी थे और आज खुश हो गए हैं, जैसा कि घास को देखकर गधा खुश हो जाता है। तो तुर्गत कहता है कि भाई यही तो प्यार है, आपको कभी दुखी करता है और कभी खुश हो जाता है। बामसी कहता है कि भाई अर्तुगल ने ऐसा क्या किया कि मेहरदीन लर्ज उठा। तो अब्दुल रहमान कहता है कि अर्तुगल भाई जो भी करते हैं इन्हें पता होता है, गलती यकीनन मेहरदीन साहब की। तुर्गत कहता है कि गुंदोगदो भाई बहुत मुश्किल हालात से दो चार हो गए हैं, एक तरफ इनका भाई और दूसरी तरफ इनकी होने वाली बीवी का बाप। जब तक अर्तुगल भाई इस मामले को अंजाम तक नहीं पहुंचा देंगे वो आराम से नहीं बैठेंगे, अब खामोशी नहीं होगी। इसी के साथ अर्तुगल इधर आ जाता है और सबको सलाम करता है और फिर अपने दोस्तों को कहता है, सिपाहियों तीर कमान से निकल गया है, मेरा भाई गुंदोगदो भी इनके साथ है। अब हम इस सरजमीन पर दुर्गा के साथ मजीद काम नहीं करेंगे, हम दोबारा बाज़ंतीनी सफर पर जाएंगे, लेकिन इस दफा हम अकेले नहीं जाएंगे बल्कि हमारे प्यारे और हमारे वफादार भी साथ होंगे। बाकी तुम पर है कि तुम कितने पुरइत्माद हो।
ہر ایک کے ساتھ اپنے تعلقات اچھے رکھو، ہم انہیں آہستہ آہستہ اس مبارک سفر کے لیے قائل کریں گے۔ تو سب کہتے ہیں ٹھیک ہے بھائی۔ ارطغرل پھر عبد الرحمن سے کہتا ہے کہ میں تم سے کچھ چاہتا ہوں۔ تم جانتے ہو کہ قبیلے کے حالات بہت پیچیدہ ہیں، جبکہ تم نے میرے بابا کے ساتھ کام کیا۔ میں چاہتا ہوں کہ اسی طرح اماں حائمہ کی حفاظت تم کرو۔ تو عبد الرحمن کہتا ہے کہ میں اماں حائمہ کے لیے اپنی جان بھی قربان کر دوں گا۔ اور دوسری طرف گندوگدو حائمہ خاتون کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے کہ امی جان، سردار خوشنود ہمیں اپنے خیمے میں بلایا ہے، مہر دین بھی وہیں ہوگا۔ حائمہ خاتون خاموش ہو جاتی ہے تو گندوگدو کہتا ہے کہ اماں، کیا وہ ہمارے دشمن ہیں؟ دیکھیں مہر دین صاحب ایک قدم آگے آئے ہیں، ہمیں سردار خوشنود نے دعوت دی ہے تو وہاں ہم جانا ہماری ذمہ داری ہے۔ یقیناً اس بات چیت سے کوئی نہ کوئی حل ضرور نکلے گا۔ حائمہ خاتون کہتی کہ بیٹا، اس معاملے کا صرف ایک ہی حل ہے، جس چور نے وہ مہر چرائی ہے وہ سامنے آئے، ورنہ نہ میں اور نہ کوئی اور ارطغرل کو روک سکتا ہے۔ چلو خیر، اگر بھائی نے بلایا ہے تو میں انکار نہیں کروں گی۔ اور دوسری طرف مہر دین سردار خوشنود اور تیمور کا اچھا خاصا برین واش کرتا ہے، اسی کے ساتھ حائمہ خاتون، سنگرتکین اور گندوگدو بھی ادھر آتے ہیں۔ یہ سب لوگ ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ لوگ یہاں آئے۔ ان کے درمیان کافی بات چیت ہوتی ہے، لیکن آخر میں مہر دین کہتا ہے کہ جب تک ارطغرل خود آ کر مجھ سے معافی نہیں مانگتا، آپ لوگ میری بیٹی کو نہیں لے جا سکتے۔ سردار خوشنود کہتے ہیں کہ کل شادی کا دن ہے، اس خوبصورت دن میں ہمیں عداوتیں پالنا زیب نہیں دیتا۔ مہر دین کہتا ہے کہ جناب، جب میں خیمے سے نکلا تو میری بیٹی آنسوؤں میں ڈوبی ہوئی۔ ارطغرل نے میرے ساتھ جو کیا وہ ہضم کرنا اتنا آسان نہیں ہے۔ سنگرتکین صاحب، کیا میں ٹھیک نہیں کہہ رہا؟ تو سنگرتکین کہتا ہے کہ ابھی تک میں نے اپنے بھائی کو غلط نہیں پایا، لیکن دعا کرتے ہیں کہ وہ اس بار غلط ہو۔ آپ بھی جانتے ہیں کہ جب ارطغرل کے دماغ میں کچھ آتا ہے تو وہ اسے حتمی انجام تک پہنچاتا ہے۔ انشاءاللہ یہ معاملہ بھی جلد ہو جائے گا تاکہ آپ سکون کر سکیں۔ سردار خوشنود کہتا ہے کہ کل میرے بیٹے کی شادی ہے، آپ اس بارے میں سوچ سکتے ہیں اور فیصلہ کر سکتے ہیں۔ تو حائمہ خاتون کہتی ہے کہ ارطغرل کا بیان ٹھیک ہے یا نہیں، اس کا پتہ بعد میں چلے گا۔ مہر دین صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ شادی دو خاندانوں کے درمیان ہونے جا رہی ہے، اگر ایک خاندان خوش نہیں تو شادی بے سکونی کی طرف جائے گی۔ صورتحال کو دیکھتے ہوئے جب تک معاملہ حل نہیں ہو جاتا ہم اس شادی سے اتفاق نہیں کرتے اور نہ ہی میں اس شادی کی اجازت دیتی ہوں۔ اور دوسری طرف ارطغرل حلیمہ سے پوچھتا ہے کہ امی جان کہاں ہیں؟ تو حلیمہ اسے سب کچھ بتا دیتی ہے۔ ارطغرل کہتا ہے کہ یہ یقیناً مہر دین کے چال ہے، دیکھتے ہیں کہ حالات کس طرف جاتے ہیں۔ اور اسی کے ساتھ گندوگدو، سنگرتکین اور حائمہ خاتون واپس آ جاتے ہیں۔ تو گندوگدو کہتا ہے کہ آپ ایسا کیسے کر سکتے؟ مہر دین نے جانتے ہوئے بھی یہ قدم اٹھائے اور آپ ایسی بات کہہ دی۔ تو حائمہ خاتون کہتی کہ بیٹا، ابھی یہی بہتر تھا، جب تک مہر کے چور کا پتہ نہیں چل جاتا یہ شادی ہم نہیں کر سکتے۔ اسی دوران ارطغرل بھی ادھر آ جاتا ہے۔ تو گندوگدو کہتا ہے کہ بھائی تم خوش ہو، تمہاری آرزو پوری ہو گئی، تم نے پھر سے قبیلے کو ایک مسئلے سے بچا لیا۔ یقینی طور پر امی جان بھی تم سے اتفاق کرتی اور انشاءاللہ آپ کا فیصلہ ٹھیک ہوگا۔ اور یہ کہہ کر وہ چلا جاتا ہے۔ تو حائمہ خاتون ارطغرل سے کہتی کہ بیٹا، آج تک میں نے تمہاری کوئی بات نہیں مانی، لیکن ہر دفعہ تم ٹھیک ثابت ہوئے۔ اس معاملے میں تمہاری بات سنوں گی۔ مہر کا معاملہ حل ہو جانے سے پہلے میں اس کی شادی کی ہرگز اجازت نہیں دوں گی، لیکن اگر ہم غلط ثابت ہوئے تو ہم ان کا سامنا کیسے کریں گے؟ مجھے نہیں پتا۔ تو ارطغرل کہتا ہے کہ انشاءاللہ جلد سب بہتر ہو جائے گا۔ اور دوسری طرف گوگچی سلجان کے پاس جاتی ہے اور کہتی ہے اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں آپ کا حوصلہ لینا چاہتی ہوں، آپ کی دعائیں لینا چاہتی ہوں۔ سلجان جھٹ سے اسے گلے سے لگا لیتی ہے اور کہتی ہے کہ میری پیاری بہن گوگچی، بار بار اسے گلے سے لگا اور پیار کا اظہار کرتی ہے۔ اور پھر گوگچی اپنے سب برے رویوں کا اعتراف کر لیتی، سلجان سے معافی مانگ لیتی۔ تو سلجان کہتی کہ میری دعائیں ہمیشہ تم دونوں کے ساتھ، تم میری زندگی کا حصہ ہو، جیسے تم اپنے شوہر کے ساتھ پوری زندگی رہو گی ویسے تمہاری بہن بھی ہر وقت تمہارے ساتھ ہوگی۔ اور گوگچی میں کسی کو بھی تمہیں نقصان پہنچانے کی اجازت دوں گی، کسی کو بھی نہیں۔ تو ناظرین، اس ایپیسوڈ کا اختتام یہیں پر ہوتا ہوں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آیا ہوگا۔ ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں۔